Assalamu alaikum class. Hope so you all are fine and doing great. In previous lecture we discussed about the paragraph number 6 to 8 and today we are going to discuss paragraph number 9 and 10. So let's just begin with that. So paragraph number 9, and the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did go, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले the way, उस रास्ते पर अल्लाह अलमाइटी had chosen for him, जो अल्लाह ताला ने उनके लिए चुना था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते पर चले जो अल्लाह ताला ने आपके लिए चुना था. Imbued with divine guidance, imbued सरशार with divine guidance, अल्लाह ताला की हिदायत से सरशार, एंड फिर रिजॉल्व और पुख्ता ईमान से, द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकाउंटर्ड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामना किया ऑल द चैलेंजेस, तमाम मुश्किलात का, विद ग्रेस एंड डिग्निटी, शान और वक़ार से. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सामना शान और वक़ार से किया. अल्लाह ताला की हिदायत से सरशार और पुख्ता ईमान के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सामना वक़ार और शान और शौकत के साथ किया. इन नो टाइम, कुछ ही अरसे में, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एलिवेटेड मैन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को उभारा टू द हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, बुलंद तरीन मुमकिन सतह पर, इन बोथ दोनों, स्पिरिचुअल रूहानी एंड वर्ल्डली डोमेन्स, और दुनियावी आलमों में. कुछ ही अरसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानियत को बुलंद तरीन मुमकिन रूहानी और दुनियावी आलमों में उभारा. ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज ऑल्सो अ ड्राइविंग फोर्स बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट्स. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ड्राइविंग फोर्स मुतहर्रिक क़ुव्वत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतहर्रिक क़ुव्वत भी थे, बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट, अरब की फतूहात के पीछे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब की फतूहात के पीछे एक मुतहर्रिक क़ुव्वत भी थे, विच हैव क्रिएटेड, जिसने पैदा किया या बनाया, एन एवर लास्टिंग इम्प्रेशन, कभी ना ख़त्म होने वाला तासुर, ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख़ पर. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब की फतूहात के पीछे एक मुतहर्रिक क़ुव्वत भी थे, जिसने इंसानी तारीख़ पर कभी ना ख़त्म होने वाला तासुर पैदा किया. नो वंडर, कोई ताज्जुब की बात नहीं, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ यूनिवर्सली एक्नॉलेज्ड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलमी तौर पर माने जाते हैं, एज़ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिगर इन हिस्ट्री, तारीख़ में सबसे ज़्यादा बाअसर शख्सियत. कोई ताज्जुब की बात नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीख़ में सबसे ज़्यादा आलमी तौर पर मौसर शख्सियत माने जाते हैं. इन द वर्ड्स ऑफ माइकल हार्ट के अल्फाज में, अ ग्रेट हिस्टोरियन, एक अजीम तारीख़दान, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाउएवर, ताहम, वॉज रिस्पॉन्सिबल, ज़िम्मेदार थे, फॉर बोथ थियोलॉजी ऑफ इस्लाम के अकायद के, एंड इट्स मेन एथिकल एंड मोरल प्रिंसिपल, और इसके अखलाक़ी असूलों के. इन एडिशन, मज़ीद बरा, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्लेड अ की रोल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलीदी किरदार अदा किया, इन प्रोसेलिटाइजिंग द न्यू फेथ, नए अकीदे की इशाअत में, एंड इन इस्टेब्लिशिंग द रिलीजियस प्रैक्टिसेस, और मजहबी आमाल को बनाने में. इनफैक्ट दर हकीकत एज अ ड्राइविंग फोर्स, बाहैसियत मुतहर्रिक क़ुव्वत के, बिहाइंड द अरब कॉन्क्वेस्ट, अरब की फतूहात के पीछे बाहैसियत मुतहर्रिक क़ुव्वत के, ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वेल रैंक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया जाता है आला रुतबा, वेल रैंक, आला रुतबा, एज द सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल, बाअसर, पॉलिटिकल लीडर ऑफ ऑल टाइम, तमाम वक्त के सियासी रहनुमा. द अरब कॉन्क्वेस्ट, अरब की फतूहात, ऑफ द 7th century, सातवीं सदी की अरब की फतूहात, हैव कंटिन्यू टू प्ले, जो कि जारी रही, टू प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल, अहम किरदार अदा करने में, इन द ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख़ में, डाउन टू द प्रेजेंट डे, आज तक इंसानी तारीख़ में अरब की फतूहात, 7वीं सदी की अरब की फतूहात हैं. मूविंग टू द पैराग्राफ नंबर 10.
سچ آ تھورو ٹرانسفارمیشن، سچ آ تھورو ایسی مکمل ٹرانسفارمیشن تبدیلی آف مین انسان کی یا انسانیت کی اینڈ سوسائٹی اور معاشرے کی اوز ٹو دا رسول اللہ ڈیپ فیتھ، اوز مرہون منت ہے ٹو دا رسول اللہ ڈیپ فیتھ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پختہ ایمان کی ان اللہ المائٹی اللہ تعالیٰ پر، معاشرے اور انسانیت کی ایسی مکمل تبدیلی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اللہ پر پختہ ایمان کی مرہون منت ہے، ٹو ہز صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لو فار ہیومینٹی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انسانیت کے لیے پیار، اینڈ ٹو دا نوبلٹی آف ہز کیریکٹر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کی عظمت کے لیے، معاشرے اور انسانیت کی ایسی مکمل تبدیلی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ پر پختہ ایمان اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انسانیت کے لیے پیار، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کی عظمت کی مرہون منت ہے۔ انڈیڈ، بے شک، ہز صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لائف از اے پرفیکٹ ماڈل ٹو فالو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مکمل نمونہ ہے پیروی کرنے کے لیے، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پیروی کرنے کے لیے مکمل نمونہ ہے۔ ان رپلائی ٹو اے کویسچن، ایک سوال کے جواب میں، اباؤٹ دا لائف آف دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سین، حضرت عائشہ فرماتی ہیں، ہیز صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مورالز اینڈ کیریکٹر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاقیات اور کردار، آر این امبوڈیمنٹ آف دا ہولی قرآن، قرآن مجید کی زندہ مثال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق اور کردار قرآن مجید کی زندہ مثال ہیں۔ دا فائنل ورڈ اباؤٹ دا سیویئر آف مین کائنڈ، فائنل ورڈ، حتمی الفاظ اباؤٹ دا سیویئر آف مین کائنڈ، انسانیت کے نجات دہندے کے بارے میں، ان دا ہولی قرآن مجید میں از یہ ہیں، او نبی شیورلی وی ہیو سینٹ یو، بے شک یقیناً ہم نے تمہیں بھیجا ہے، ایز اے وٹنس، ایک گواہ کے طور پر، اینڈ ایز اے بیرر آف گڈ نیوز، اینڈ ایز اے وارنر، اچھی خبر سنانے والا اور تنبیہ کرنے والا، اینڈ ایز دا ون انوائٹنگ بائی اللہ بائی ہز پرمیشن، انوائٹنگ ٹو اللہ بائی ہز پرمیشن، اور اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والا اس کی اجازت کے ساتھ، اینڈ ایز اے لائٹ گیونگ ٹارچ، اور ہدایت کی روشنی دینے والا۔ دیٹس آل فار ٹوڈے کلاس، ٹیک کیئر آف یور سیلفس، اللہ حافظ۔